बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन। पाकिस्तान और दुनिया भर में सच कहने सच सुनने वालों को तारिक खान का सलाम। दो तीन बहुत ही इम्पोर्टेंट मौज़ूआत लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। गुज़श्ता 2-3 रोज़ में मैं बहुत ज़्यादा मसरूफ़ रहा। मैं माज़रत चाहूँगा मोहब्बत करने वालों से। मैं आपकी तवक्कुआत के मुताबिक 2-2, 3-3 व्लॉग नहीं कर सका। आज इस एक व्लॉग को 3 in 1 में समझिएगा। इसमें मैंने कुछ बहुत ख़ास बातें करनी है आपसे। शुरू में आपसे हमेशा की तरह ये गुजारिश, ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, आपका चैनल है, मैं आपकी आवाज़ बनता हूँ। वक्त के यजीदों ने, फिरौनों ने मेरे जैसी आवाज़ों और आपकी समातों के दरमियान जो डिजिटल फायरवॉल लगाई है, उसके असरात को ज़ैल करने के लिए आप फ़ौरन चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों से शेयर करें। और सब्सक्राइब करने के साथ साथ आपसे एक और गुजारिश ये भी करूँगा, आप सिर्फ 2 मिनट व्लॉग देख के फ़ैसला नहीं कर पाते कि मैंने आगे कहना क्या है, तो आपसे गुजारिश होगी कि मुकम्मल व्लॉग देखा करें। इतना लंबा व्लॉग मैं करता भी नहीं हूँ, तो इंशाअल्लाह मुकम्मल व्लॉग देखेंगे तो मैं 2-3 मौज़ूआत जिन पर बात करता हूँ उन पर आपको खातर खा मेरी कोशिश होती है कि हक़ाइक़ आप तक पहुँचाए जाएँ, सच आप तक पहुँचाया जाए। तो आपसे ये मेरी ख़ास गुजारिश होगी कि 1-2 जुमले सुनकर मेरे बारे में राय कायम न किया करें, मुकम्मल व्लॉग देखा करें। अच्छा, एक दोस्त ने कहा है कि ये मुंह पे मैंने मास्क ऐसे उतार दूं या कुछ। भाई, मैं बापर्दा खातून हूं और मैं बापर्दा नौजवान यूट्यूबर हूं, इसलिए अपना मुंह छुपा के रखता हूं। दूसरा ये बात है कि मैं शर्माता हूं, इस वजह से भी मुंह छुपा के रखता हूं। और तीसरा ये है कि मैं इतना हसीन और जमील हूं, इतना खूबसूरत हूं, अपनी खूबसूरती को नज़र बद से बचाने के लिए भी ये ज़रूरी है कि मैं पर्दा कर लूँ। तो ये इतना मैटर नहीं करता मेरे चेहरे पे मास्क मैं क्यों पहनता हूँ, ये सवाल ना करें। मुझसे ये सवाल करें तो ज़्यादा बेहतर होगा कि मैं जो कह रहा हूँ वो सही कह रहा हूँ या गलत कह रहा हूँ, सच कह रहा हूँ या झूठ कह रहा हूँ। तो इस बात पे अगर आप नज़र रखेंगे तो मेरे ख्याल में ज़्यादा बेहतर होगा। बहरहाल, जो दोस्त मुझे मोहब्बतों से नवाजते हैं, मैं दिल की अथाह गहराइयों से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं आगाज़ करूँगा कश्मीर से पहले। कश्मीर के हालात जो ठंडे पड़ते आपको नज़र आ रहे हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। मुसलसल लाशें गिर रही हैं। अगर आप ये समझते हैं कि ये मौजूदा हुक्मरान, भले वो हमारी फोर्सेस हों, भले हमारी एजेंसियां हों, भले वो मुनीर आसम हो, कि आप कश्मीरियों की लाशें गिरा कर उन्हें डरा धमका कर घरों में वापस पहुंचा देंगे, तो मैं आपको ये कह रहा हूँ, इम्पॉसिबल, ऐसा नहीं होगा। बल्कि किसी भी कौम को, पाकिस्तान के किसी भी लिसानी ग्रुप को, अगर आप ये समझते हैं कि गन पॉइंट पर, बंदूक के ज़ोर पर आप उसकी आवाज़ बंद करेंगे तो वक्ती तौर पर आवाज़ थोड़ी कम हो सकती है, बाद में और ज़्यादा बुलंद होकर उठेगी। ये बात ध्यान में रखिएगा। आप अगर उनको, एक ही रास्ता है, आप उनकी जायज़ बातों को मानें, उनके मुतालबात नाजायज़ नहीं हैं। वो 12 सीटों को वो ख़त्म करना चाहते हैं, गोली मारो, उनको ख़त्म करो। उन 12 सीटों से पहली बात तो ये, शहबाज शरीफ, जरदारी, मुनीर आसम, आपका क्या ताल्लुक़ है? आपका उन सीटों से फ़ायदा क्या है जिनके लिए आप इस कदर ऑल आउट गए हो कि 12 मेंबर जो कि कश्मीरियों को नहीं चाहिए, वो कहते हैं माजरीन पंजाब या सिंध का और होना भी नहीं चाहिए। वो कहते हैं कश्मीर की नुमाइंदगी वो करें जो कश्मीर में रहने वाले हैं। तो इसमें मेरे ख्याल में कोई बुराई नहीं है। अब KPK में मैं रहता हूँ, मैं पठान हूँ, तो मैं अपनी कौमियत की, अपने इलाके की नुमाइंदगी करूँगा। बाकी सारा मेरा पाकिस्तान है, पंजाब हो या सिंध, हम सब भाई भाई हैं। लेकिन मेरी शनाख्त KPK है। एक मेरा पंजाबी भाई है, उसकी शनाख्त पंजाब है। सिंधी भाई है, उसकी सिंध है। बलूची मेरा भाई है, उसकी बलूचिस्तान है। इसी तरह गिलगित बल्तिस्तान का है या कश्मीर का है तो उसकी पहचान कश्मीर है। तो उसको अपनी पहचान पर फ़ख्र करने दें, उसको मानें। और ये जो 12 सीटों को लेके आप ज़बरदस्ती पंजाब से लाकर इम्पोज कर देते हैं, 12 डाकू आप उनके ऊपर सवार कर देते हैं, वो कहते हैं आप मज़ीद हमें ये नहीं चाहिए, तो बातचीत करें, इंगेज करें। अब इसका ये हाल, अगर आपने सोचा है कि आप गोली चलाएंगे, कश्मीरी डरेंगे, कश्मीरी बड़े बहादुर हैं, तुम्हारी गोलियों से उनका तिम्बर का सोटा ज़्यादा ताकतवर है, तुम उन्हें शिकस्त नहीं दे सकते। तुमने कोशिश की रोकने की, तुम नहीं रोक सके। पूरे कश्मीर से लोग निकल के, मैं आज कुछ वीडियोस मैंने देखी हैं, मैं ख़वातीन को देख के हैरान रह गया हूँ। रावला कोट में इस वक्त मर्दों को तो आप छोड़िए, वहाँ पर जो मेन उनका ग्राउंड है उसमें हज़ारों के हिसाब से ख़वातीन निकल आई हैं।
बूढ़ी, नौजवान, छोटी बच्चियां, नौजवान, हर किस्म की औरतें निकल आई हैं। कैसे तुम करोगे? फिर दूसरा बात यह है कि इससे तुम कामयाबी समझते हो कि इतने बड़े जमे गफीर पर अंधाधुंध आप गोलियां बरसाओगे, बड़ी तादाद में लोग मर जाएंगे, तो उसके बाद आप क्या समझते हैं कि वो लोग मरेंगे तो मरने के बाद वो आपसे मोहब्बत करने लगेंगे और बढ़ेगी नफरत? खुदा के लिए अकल के नाखन लो, अकल को काम में लाओ, कुछ खुदा के बंदो, कुछ अल्लाह का खौफ करो, इस मुल्क को बर्बाद ना करो। कश्मीरी पाकिस्तानी है, पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, उन्हें मत गद्दारियों का टैग दो। कौन बागी है, कौन गद्दार है? आप दो चार सबसे बड़े गद्दार तो वो बेगैरत हैं जो दूसरों को गद्दार और बागी कहते हैं। पाकिस्तान के चोटी के लीडरों को तुमने फलां बागी, फलां गद्दार, उसे मार दो। आप पाकिस्तान में बेशुमार लीडर ऐसे हैं जो पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं और उन्हें हमारी इस्टेब्लिशमेंट ने और हमारे इस तबके ने गद्दारी के सर्टिफिकेट दिए और उनकी ज़िंदगियां बर्बाद कर दी। ऐसा नहीं होता। एक बात तो ये है, कश्मीर से निकलते हैं, दूसरी तरफ ये जो मौजूदा रजीम है, ये जो मौजूदा हुक्मरान हैं, इनके करतूत देखें। जंग है अमेरिका और ईरान की, इसराइल की, बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना। तुम बलूचिस्तान के साथ बातचीत नहीं करते, अपने भाइयों के साथ सुलह सफाई नहीं कर पाए। अफ़गानी हमारे भाई हैं, उनके साथ तुम जंग में हो। इंडिया के साथ तो हम हैं ही जंग में। अब कश्मीर में भी तुम जंग में हो। सिंध और बलूचिस्तान, सिंध और पंजाब में तुम्हारे कच्चे और पक्के के डाकू हैं, वहाँ पर भी मुसीबत में हो। के में हमारे ट्राइबल एरियाज में हर वक्त आग लगी हुई है। ऐसे हालात में तुम इन लोगों से बातचीत करने के लिए भी तैयार नहीं, इन लोगों के साथ तुम इनके साथ मुआहदे अमन करने के लिए तैयार नहीं, और तुम इजराइल, अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात करोगे, अमन बहाल करोगे बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना, यही कह सकते हैं इसमें। और अच्छा, ये सब कुछ ये क्यों कर रहे हैं? इन्हें ईरान, सऊदी अरब की ये इतनी लंबी लंबी परवाज़ें, इन्होंने, मेरा गुज़श्ता व्लॉग देखिएगा, बड़ा ख़ास व्लॉग है, तो उसमें मैंने इस पर तफसील से बात की है। देखें, आपने इतनी कोशिश की, खरबों रुपए, पहले ही हमारी इकॉनमी डूब रही है, हम मर रहे हैं, तो आपने अरबों रुपए, अमेरिका का वाइस प्रेसिडेंट वो विनस आया, उस पर खर्च कर दिए। पूरे इस्लामाबाद को आपने अरबों रुपए के, तो आपने बड़े बड़े पेनाफ्लेक्स लगा दिए कि बड़ी आपकी कामयाबी। ये कामयाबी वो होती है कि आपके अपने मुल्क में कोई इनकलाब आए, बेहतरी की समझ जाएं आप, इसको तो कामयाबी कह सकते हैं। अपना मुल्क डूब रहा है, अपने मुल्क के अवाम भूखे मर रहे हैं। सबसे बड़ा सूबा, अच्छा ये मैंने कुछ स्टेटिस्टिक देखे हैं गैलप की एक रिपोर्ट में, पाकिस्तान में सबसे गरीब सूबा पंजाब है। आप कहते हैं पंजाब तरक्की, पाकिस्तान में, पंजाब में 2.5 करोड़ बच्चे हैं स्कूल एज के, 2.5 करोड़ बच्चे जिनकी एजेस, 2.5 करोड़ बच्चे ऐसे हैं जिनकी एज 5 से 11 साल है, वो तालीमी अदारों में नहीं जा रहे। सिंध में इन बच्चों की तादाद 1 करोड़ 70 लाख है। KPK में सिंध से ज़्यादा हैं, KPK में सिर्फ 70 लाख है। ओवरऑल पाकिस्तान में तकरीबन 4.5 करोड़ बच्चों से ऊपर बच्चे हैं जो स्कूल नहीं जा रहे। आपको इसकी फ़िक्र नहीं है? गुर्बत अपनी इंतहा का, बिलो द पुअर जो है, पॉवर्टी लेवल, हमारी जो आबादी है मुसलसल बढ़ रही है। आधा पाकिस्तान इस वक्त गुर्बत से नीचे चला गया है। इसकी तुम्हें फ़िक्र नहीं। तुम्हें ईरान और अमेरिका की सुलह करनी है और तुम आके मीडिया पे बक बक करते हो, बकवास करते हो कि हम सुलह कर, ये बहुत बड़ी पाकिस्तान की इज़्ज़त में इजाफ़ा हो गया, वक़ार में इजाफ़ा हो गया। ये है वक़ार में इजाफ़ा? अपने मुल्क के अवाम भूखे मरें और तुम ये कहो कि हमने सुलह कर दी, हमने ये कर दिया। ये इज़्ज़त की अलामत है, ये ज़िल्लत की अलामत है, ये बेगैरती की अलामत है कि तुम हर जगह जाकर दूसरों के तलवे चाटते हो और तुम बल्कि इस हद तक चापलूसी में गिर जाते हो। आपने शर्म शेख में शहबाज शरीफ साहब, एक महजब मुल्क का वज़ीर आज़म, 25 करोड़ लोगों का वज़ीर आज़म, इस हद तक तुम गिर गए हो कि दुनिया में सबसे ज़्यादा जो दहशतगर्दी करने वाले हैं उन लोगों को तुम अमन के नोबल इनाम देते हो। दुनिया के सबसे बड़े दहशतगर्दों को तुम मैसेंजर ऑफ पीस कहते हो, अमन के पैगंबर कहते हो। तुम ये समझते हो कि इस तरह से तुम्हारा इक़्तिदार चलता रहेगा। जब आपके मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आएगी, कभी आप ये समझते हैं कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के बाद कभी बगैर कभी इकोनॉमिकल स्टेबिलिटी नहीं आ सकती।
اور پولیٹیکل اسٹیبلٹی تب ہوتی ہے جب آپ ٹرانسپیرنٹ الیکشن کرواتے ہیں، جس کو عوام ووٹ دیتے ہیں وہ ملک کو رول کرتا ہے. آپ کو عوام نے ووٹ ہی نہیں دیا. اب 17 سیٹوں پر فارم 47 17 سیٹیں بھی آپ جیتے نہیں. آپ خود اپنی سیٹ ہارے ہوئے ہو اور آپ کو کسی نے اٹھا کر بٹھا دیا ہے. آپ جو بٹھانے والا ہے، میں تو وہ ایک بابا ہے وہ کہا کرتا تھا کہ یہ بٹھانے، آپ کو پتہ ہے میں کیا کہہ رہا ہوں، کون بٹھانے والا ہے؟ یہی پاکستان کے اصل غدار ہیں جو پاکستان میں اس طرح کے ماحول بنا رہے ہیں. یہ ہیں اصل غدار. امریکہ کا اور اس کا معاہدہ ہو رہا ہے. اب تماشا دیکھیں. اسرائیل کہتا ہے یہ امریکہ اور ایران کا مسئلہ ہے، میں اس معاہدے میں شامل نہیں ہوں. اسرائیل کہتا ہے وہ امریکہ کا اتحادی ہے. وہ کہتا ہے میں جب جاؤں میں حملے آئندہ بھی کر سکتا ہوں. لبنان پر بھی وہ کہتا ہے میں حملے ختم نہیں کروں گا. امریکہ تو لبنان پر حملے کر ہی نہیں رہا تھا. تو یہ جو امن مذاکرات کا ڈھکوسلا ہے، یہ سارا ڈھکوسلا ہے. یہ امن قائم کرنے کا یہ طریقہ نہیں ہے. امن قائم کیسے ہو رہا ہے؟ امن قائم ہونے کی وجہ کیا ہے؟ ایران والوں نے دنیا کو حیران کیا ہے. انہوں نے ثابت کیا ہے کہ ایک خوددار قوم جب لڑتی ہے تو وہ اپنے قوم کے اپنے مفاد میں لڑتی ہے، تو وہ کسی بھی طاقت سے ٹکراتی ہے تو اللہ اس کی مدد کرتا ہے، وہ فتح پاتی ہے. اس جنگ میں ٹرمپ ہار گیا ہے، یہو ہار گیا ہے، ایران جیت گیا ہے. اصل بات یہ ہوئی ہے کہ ان کو جن مقاصد کو لے کر انہوں نے یہ جنگ چھیڑی تھی وہ مقاصد کہیں حاصل ہوئے آتے نظر آئے ہیں آپ کو؟ نہیں حاصل ہوئے، ناکام ہوئے ہیں. انہوں نے کہا تھا کہ ایران کی رجیم چینج ہو سکی ہے، انہوں نے پوری قیادت کو مار دیا، اس کی جگہ وہی قیادت دوبارہ آئی. بحیرہ ہرمز بند ہونے کی وجہ سے پوری دنیا کی اکانومی جو ہے وہ ہل کے رہ گئی ہے، بھونچال آ گیا ہے. تو کوئی چارہ نہیں تھا، اس لیے یہ ان کو مذاکرات کے علاوہ یا جنگ بندی کے علاوہ ان کے پاس کوئی چارہ ہی نہیں تھا، اور وہ ایران کے قدموں میں گر کے کر رہے ہیں. اب اس کا کریڈٹ یہ لیں کہ اب منیر اعظم نے یہ جنگ بندی کی. دھوبی کا کتا، نہ گھر کا نہ گھاٹ کا. آپ کیا اپنے ملک کے معاملات کو تو آپ درست نہیں کرتے، تمہاری حیثیت کیا ہے کہ تم کرو؟ انہوں نے کہا تھا اسلام آباد میں معاہدہ ہوگا. اسلام آباد وہ آئے، برگر کھائے، گوری گوری عورتیں آئیں ان کے ساتھ، تم نے بھی تصویریں بنائیں، واپس گئے، رات گئی بات گئی، کہانی ختم. اب یہ مذاکرات کا فائنل یہ جس پہ سائن ہونے جا رہے ہیں یہ جنیوا میں ہوں گے. میری نظر میں اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے. اگر مجھ سے آپ پوچھیں آنے والے دنوں میں پتہ چل جائے گا. وہ کہتے ہیں جی کہ 2 مہینے تک ہم مکمل ایک معاہدے میں پہنچ جائیں گے. نہ 2 مہینے بعد نہ 2 سال بعد. دنیا تبدیل ہو رہی ہے. اس بدلتی دنیا میں کسی ایک سپر پاور کی مونوپلی نہیں چلے گی. اور یہ ایک اچھی بات ہے کہ دنیا کی تمام قومیں، دنیا میں جتنے رہنے والے انسان ہیں، وی آر آل ایکول، ہم سب برابر ہیں. یہ تمام دنیا میں ایک ہی حضرت آدم کی اولاد ہیں، تو پورے دنیا کے انسانوں کے برابر حقوق ہیں. یہ نہیں ہے کہ ایک غریب ملک کا آدمی اسے آپ مار دو، ایک کمزور ملک ہے ایک طاقتور ملک اسے مار دے. یہ کوئی طریقہ تو نہیں ہے. اب دنیا میں گزشتہ 100 سالوں میں جو جنگیں ہوئی ہیں آپ دیکھیں وہ کون سی طاقتیں ہیں جنہوں نے انسانیت کا قتل کیا. نیوکلیئر بم کی آپ بات کرتے ہو کہ ایران کے پاس ایران کے پاس ہے یا نہیں ہے، اس بات کو تو رکھو ایک طرف. یہ بتاؤ جن کے پاس نیوکلیئر آرسنلز ہیں، جن کے پاس نیوکلیئر میزائلز ہیں، جن کے پاس جدید ترین ایئر کرافٹ ہیں، جدید ترین جن کے پاس اسلحہ ہے، میزائل سب کچھ ہے، ان میں سے کون سا ملک ہے جس نے ان کو استعمال کیا؟ یوکرین میں ایران نے جا کر یوکرین میں کر رہا ہے، جنگ کر رہا ہے، لوگوں کو قتل کر رہا ہے. عراق میں 10 لاکھ لوگوں کو ایران نے قتل کیا. افغانستان میں، ویتنام میں، جاپان پر نیوکلیئر بم کس نے؟ ایران نے گرائے تھے. ورلڈ وار 2 میں یورپ میں 6 کروڑ لوگ مر گئے، ایران نے مارے تھے. یورپ میں، پولینڈ میں، جرمنی میں، وہ جو کچھ بھی ہوا آپ کو پتہ ہے، میں اس پہ تفصیل میں نہیں جانا چاہتا. جو کچھ بھی ہوا اس میں ایران کا کوئی ہاتھ تھا؟ یار جو دنیا میں جنگیں پھیلا رہے ہیں، جو جنگیں کر رہے ہیں، جو دنیا کی دوسری قوموں میں جا کر امپوز کر رہے ہیں جنگیں، ان کو تم امن کا یہ ہمارا شہباز شریف کہتا ہے یہ انہیں نوبل انعام دیا جائے. یہ ہے میرے پاکستانیوں ان کی حکومت. دوسری طرف کشمیر میں حالات بہت ہی تباہ کن ہیں.
تیسری بات یہ ہے کہ جو موجودہ بجٹ آیا ہے میرے خیال میں کڑاکے تو نکل گئے ہیں. جو پڑھے لکھے لوگ ہیں جن کو سمجھ آئی ہے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں پینشن میں 2,000 روپے کا اضافہ یہ پاکستان کے مسئلے کا حل نہیں ہے. پاکستان کے مسائل کا حل یہ ہے کہ پاکستان کی 60% انڈسٹری بند ہو گئی ہے. اسے کھولو. اسے کون کھولے گا؟ تمہارا باپ کھولے گا. پاکستان سے صنعت کار بھاگ کے بنگلہ دیش چلا گیا. دوسرے ملکوں میں سرمایہ. پاکستان کے جو امیر ترین 22 خاندان تھے ان میں سے ایک بھی پاکستان میں نہیں رہا. کوئی امریکہ، کوئی کینیڈا، کوئی انگلینڈ، کوئی کہاں چلا گیا، ملک چھوڑ کے چلے گئے. تم کہتے ہو بیرونی انویسٹمنٹ آئے گی. شہباز شریف، نواز شریف اربوں روپے چوری کر کے، زرداری، اسحاق ڈار اربوں روپے چوری کر کے یہ یہاں سے لے کے جا رہے ہیں. انگلینڈ والوں، امریکہ والوں کو کہتے ہیں پاکستانیوں تم پاکستان میں سرمایہ کاری کرو، آپ کو ہم تحفظ دیں گے. انہاں کھوتیاں دیا پتروں تو اے تو پوچھو میرے پاکستانیوں جے پاکستان نہیں محفوظ ہے گئے تسی دوجیاں نو تحفظ دین دے بجائے اپنا پیسہ تے واپس لے آؤ. جڑا پیسہ اے او پیسہ ہے گئے جڑا تساں پاکستان تو چوری کر کے لے گئے ہو. او چور دیو پترو، او کھتریاں دیو پترو، کھوتے دیو پترو. میں تانوں یہی کہاں گا تسی خود تے پاکستان دا پیسہ چوری کر کے دوسرے ملکاں 'چ لے کے جا رہے ہو تے دوسرے ملکاں دے لوگاں نوں کہہ رہے ہو پاکستان 'چ آ کے سرمایہ کاری کرن گے. اے ہو سکتا ہے؟ ان کے فعل اور قول اور فعل میں جو تضاد ہے میرے پاکستانیوں ذرا آنکھیں کھول کر جیو. ایسے حالات میں امید کی کوئی کرن باقی ویسے نہیں ہے. اگر کوئی ٹمٹماتی سی امید کی کوئی کرن ہے، کوئی روشنی ہے تو وہ اڈیالہ جیل میں ہے. وہ پاکستان کے عوام کا ہیرو ہے، قیدی نمبر 804. پاکستان کے عوام اس پر ٹرسٹ کریں گے. وہ کہے گا باہر سے پیسہ لے کے آؤ تو لوگ لے کے آئیں گے. پاکستان میں انویسٹمنٹ ہو رہی تھی جب وہ تھا، اسے آپ نے بند کر دیا. آپ پر لوگ یقین کرنے کے لیے تیار نہیں. آج آپ قیدی نمبر 804 کو باہر نکالیں، وہ صرف ایک میراتھن ٹرانسمیشن کرے اور دنیا کے پاکستانیوں کو مخاطب کر کے یہ کہے کہ آپ بھائی پیسہ بھیجو، پاکستان کو آپ کے پیسے کی ضرورت ہے. آپ یقین کریں جتنا پیسہ وہ کہے گا اتنا ہی پیسہ ایک دن میں پاکستان آ جائے گا. ان کے کہنے پہ کوئی آدمی بیرونی ملک سے پیسہ پاکستان لے کر نہیں آئے گا. یہ خود چور ہیں. اور یہ ہے اصل حقیقت میرے پاکستانیوں. یہ ہے سچ جان کر جیو، سچ کا ساتھ دے کر جیو. اور دوسری بات، زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے. موت کے ڈر سے یا ان 2 ٹکے کے بغیرتوں کے ڈر سے، ان کے خوف سے آپ سچ کہنا چھوڑ دو. اور جھوٹ کے دوسری بات یہ ہے کہ ظلم کی حمایت کرنا، ظالم کی حمایت کرنا، آپ اس کے ظلم میں برابر کے شریک ہو جاتے ہو. اس وقت کون ظالم ہے، کون ظلم کر رہا ہے، اگر اس کی آپ سپورٹ کر رہے ہیں تو آپ اس ظلم کے برابر کے شریک ہو گئے. اور کچھ نہیں کرتے تو برائی کے خلاف آواز تو اٹھاؤ. یہی پاکستان کی بقا کے لیے، پاکستان کی بہتری کے لیے اگر کوئی راستہ بچتا ہے تو یہی بچتا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ذرا تفصیل کے ساتھ اس بجٹ پر، پاکستان کے بجٹ کی بات بھی کروں گا. اور قومی اسمبلی میں پوسٹ بجٹ اجلاس میں جو بکواس تقریریں کی ہیں ان میں ایک کا انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں صبح میں بناؤں گا، اس میں آپریشن کروں گا. اس وقت مجھے اجازت دیجیے. اپنا رکھیے گا خاص خیال، مجھے رکھیے گا دعاؤں میں یاد. اللہ حافظ.